बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के बाद चाइना ने भारत के खिलाफ वो हथियार इस्तेमाल कर दिया है कि अगले चंद दिनों के अंदर मैक्सिमम एक डेढ़ हफ्ते के दौरान भारत एक बहुत बड़ी तबाही से दो चार होने जा रहा है। मोदी सरकार को खतरे से आगाह कर दिया गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर चाइना ने भारत के खिलाफ क्या हथियार इस्तेमाल किया, जबकि एक और बड़ी खबर है नाज़रीन के मलेशिया ने भी भारत के खिलाफ एक बड़ा कदम उठा दिया है। भारत को नाज़रीन चारों जानिब से इस वक्त हजीमत का सामना पाकिस्तान का ऐसा मुबारक हाथ पड़ा है कि जिसके बाद भारत का ऐसा डाउनफॉल शुरू हुआ है कि जिसके बारे में ये सोच भी नहीं सकते थे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने भारत के ऊपर ऐसा हाथ मारा है कि जिसके बाद यूं कह लीजिए कि जैसे सारे के सारे दरवाजे खुल चुके हैं। सूरत हाल ये है नाज़रीन के वो ममालिक, आसपास के खित्ते के वो ममालिक जो भारत के बहुत ज़्यादा ये जो ज़्यादतियाँ हैं उससे तंग थे, उन्होंने भी आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि नाज़रीन भारत के अंदर जो आवाज़ें आज़ादी के हवाले से उठ रही थी वो अब ज़्यादा मजबूत हो चुकी हैं और ये क्रेडिट डेफिनेटली पाकिस्तान को जाता है जिसने भारत की ताकत को एक्सपोज किया है। और नाज़रीन कल तो खैर से भारत के चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ जनरल जो अनिल चौहान है उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया कि पाकिस्तान ने उनके जंगी तैयारे गिराए हैं। अब इसके बाद नाज़रीन जो सूरत हाल है वो ये है कि चाइना ने भी एक बड़ी कार्रवाई डाल दी। नाज़रीन ये जो इस वक्त दुनिया चल रही है ये आप यूं कह लीजिए कि थर्ड वर्ल्ड वॉर जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब जो जंग है, आलमी जंग है तीसरी, उसका वो तरीकाकार नहीं होगा आप जो समझ रहे हैं जी कि एटम बम मारे जाएंगे और दुनिया तबाही से दो चार होगी ना, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। बल्कि आपने देखा जिस तरह से चाइना वार कर रहा है पूरी दुनिया के ऊपर, खास तौर पे जो दुनिया की सुपर पावर है उसको जिस तरह से चारों शाने चित कर रहा है, ये वो चीजें हैं जिसने जो तीसरी आलमी जंग में दुश्मन को घुटने टेकने, यानी एक गोली चलाए बगैर भी दुश्मन को घुटने टेकने पे मजबूर किया है। अब नाज़रीन चाइना कर क्या रहा है इस वक्त, भारत की तमाम तर इंडस्ट्री जिसमें ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, जिसमें इनकी मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री है, जिसके बाद नाज़रीन इनकी जो स्पेस टेक्नोलॉजी है और इसके बाद नाज़रीन इनकी मिसाइल टेक्नोलॉजी, सारी की सारी ज़मीन बोस हो चुकी है। ये नाज़रीन बड़े बसूख से मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि चाइना ने वो वार किया है भारत के ऊपर कि जिसके बारे में वो सोच भी नहीं सकता था। नाज़रीन चाइना ने पूरी दुनिया को अपना इस वक्त न सिर्फ मोहताज किया है और बल्कि उसने अपनी जो मुआशी उसका एक यूँ कह ले ऑक्टोपस के जो होते हैं मुख्तलिफ उसके हाथ होते हैं, बड़े उसके दायराकार होता है, तो उसमें उसने जकड़ के रख लिया है। इस वक्त नाज़रीन भारत की जो बड़ी बड़ी कंपनियां उन्होंने मोदी सरकार को ख़तरे से आगाह कर दिया है कि अगले चंद महीनों के दौरान करोड़ों की तादाद में नौकरियां ख़त्म होने जा रही हैं। और चाइना का ये जो वार है ये भारत को मुआशी तौर पे इतना कमज़ोर कर देगा कि ये शायद छोटे छोटे ममालिक के सामने भी सर उठाने की जरूरत नहीं करेगा। यानी आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि पिछले चंद महीनों में जो मुल्क दुनिया के नक्शे के ऊपर अपने आप को एक खित्ते का चौधरी समझ रहा था, लेकिन पाकिस्तान ने जो इनके साथ किया इसके बाद से लेकर अब जो चाइना ने कार्रवाई डाली है ये बहुत गैर मामूली। नाज़रीन चाइना ने जो रेयर अर्थ मैग्नेट्स हैं वो भारत को देने से मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगा दी। नाज़रीन ये रेयर अर्थ मैग्नेट्स हैं क्या? बेसिकली नाज़रीन ये तकरीबन 17 किस्म की मुख्तलिफ जो मिनरल्स होते हैं उनके ऊपर मुश्तमिल एक यूँ कह लीजिए कि एक धात है जिसको निकालना बहुत मुश्किल है। दुनिया के चंद ममालिक हैं जिनके पास ये मौजूद है, लेकिन वहाँ पे इंतजाम, जिसमें ऑस्ट्रेलिया है, जिसमें वियतनाम है, जिसके अंदर ब्राज़ील है और चाइना, दुनिया में सबसे ज़्यादा 90% जो रेयर अर्थ मैग्नेट है वो चाइना प्रोवाइड कर रहा है दुनिया को। और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसके बगैर ना तो मोबाइल फ़ोन बन सकता है, इसके बगैर ना तो ऑटो इंडस्ट्री जो है वो आगे बढ़ सकती है, यानी गाड़ियों की जो उसमें जो इनका पावर स्टीयरिंग है, उसके बाद उनकी ब्रेक्स होती हैं, इनकी तमाम तर चीज़ें उसमें
یہ جو ریئر ارتھ میگنیٹ ہے یہ استعمال ہوتا ہے، اور چائنا نے بھارت کو یہ دینے سے مکمل طور پہ پابندی لگا دی ہے۔ اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چائنا کیا بھارت کیا کسی دوسرے ملک سے یہ حاصل کرنے کی کوشش کر سکتا ہے؟ تو ناظرین ایسا پاسبل ہے، لیکن پوری دنیا کے اندر جو 90%، کیونکہ اس کا جو نکالنا اس سے بہت مشکل ہے اور بہت زیادہ خطرناک، زہریلا اور بہت زیادہ جو ہے وہ پرابلمٹک ہے، اس وجہ سے دنیا میں کوئی بھی ملک اس کو ہاتھ نہیں ڈالتا۔ اب چائنا جو ہے اس نے یہ تمام تر، اس میں میزائل ٹیکنالوجی کے اندر یہ استعمال ہوتا ہے، اسپیس ٹیکنالوجی کے اندر یہ استعمال ہوتا ہے۔ اگر یہ ریئر ارتھ میگنیٹ نہ ہو تو آپ کی آٹو موبائل انڈسٹری کولیپس کر جائے گی۔ ٹاٹا نے، اس کے بعد جو دیگر ان کی کمپنیاں ہیں، انہوں نے نریندر مودی کو بتا دیا ہے کہ اگلے چند ہفتوں کے دوران، 1-2 ہفتوں کے دوران بھارت ایک بہت بڑی مصیبت سے دوچار ہو سکتا ہے اگر چائنا نے ان کے اوپر پابندی ختم نہ کی۔ اور ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن جو ہے وہ بھارت نے اب گھٹنوں پہ آتے ہوئے چائنا بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے کہ ان سے جا کے منت سماجت کی جائے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان کو اس پہ رحم آئے گا یا نہیں، تو اس کا فیصلہ تو بعد میں کیا جائے گا۔ لیکن ناظرین یہ ایک ایسا وار ہے، یہ ایک ایسی جنگ ہے جس میں امریکہ سمیت بڑے بڑے ممالک کو چائنا نے گھٹنوں پہ لا کھڑا کیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت چائنا دنیا کی ٹیکنالوجی جو ہے اس میں بہت آگے بڑھ رہا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ اس میں سب سے زیادہ بینیفیشری ہے چائنا کے ساتھ ان کا قریبی ہونے کی وجہ سے، اور خاص طور پہ جب سے انہوں نے J-10C جنگی طیاروں کے ذریعے بھارت کے پاس موجود رافیل طیاروں کو گرایا ہے، اس کے بعد سے تو آپ اندازہ لگائیں کہ پوری دنیا کے اندر پاکستان کی بلے بلے ہو گئی ہے، اور دنیا جو ہے وہ اس وقت چائنا کی جانب دیکھ رہی ہے۔ اور ناظرین یہ بھی خبریں ہیں کہ پاکستان کو جو 5th جنریشن جنگی طیارے J-35 مل رہے ہیں وہ 50% ڈسکاؤنٹ پہ پاکستان کو دیے جا رہے ہیں چائنا کی جانب سے، اور آنے والے دنوں کے اندر جو ٹیکنالوجی پاکستان کو فراہم کی جا رہی ہے وہ تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت اب پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی سوچ جو ہے وہ کبھی نہیں ذہن میں لا سکتا، جو کچھ پاکستان آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، بھارت کی عظیمت کا آپ اندازہ لگائیں کہ دنیا کے مختلف ممالک میں انہوں نے اپنے سفارتی مشنز بھیجے اور اس میں ان کو شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ 35 ممالک میں انہوں نے جو ہے وہ بھیجا، جس میں سے 31 ممالک نے ان کو کوڑا چٹا جواب دیا ہے، اور اکثر جو ان کے ہائی لیول جو آفیشلز ہیں انہوں نے ملنے سے ہی انکار کر دیا۔ اب ناظرین ملیشیا نے بھارت سے آنے والی جو پروازیں ہیں ان پر پابندی لگا دی ہے، انہوں نے کہا جی کہ یہ تاحکم ثانی پابندی برقرار رہے گی۔ ناظرین ملیشیا کی جانب سے یہ جو پابندی لگائی گئی ہے اس کا دفتر خارجہ نے جو بالکل تصدیق کر دی ہے، اور اسی طرح اس سے پہلے ناظرین مختلف جو اسلامی ممالک ہیں انہوں نے بھی بھارت پر پابندی لگا رکھی، لیکن مختلف ممالک کے علاوہ جو دیگر مغربی ممالک ہیں اس مسلم ممالک کے علاوہ انہوں نے بھی پابندی، جس میں نیوزی لینڈ ہے، جس میں جاپان ہے، جس کے اندر ناظرین ترکی ہے، تو یہ تمام ممالک ناظرین پہلے ہی ان کے اوپر پابندیاں لگا چکے ہیں، اور اب مزید ان کے اوپر پابندیاں لگنے جا رہی ہیں، اور یہ جو پروازیں ہیں ان کے رکنے سے بھارت کا بہت زیادہ نقصان ہوگا، اور جو مسافروں کی واپسی کے حوالے سے یہ بھی ان کو شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت بھارت کی صورتحال ہے۔ خطے کا چودھری بننے چلا تھا لیکن انڈر اسٹیمیٹ کیا، پاکستان کو پنگا لے بیٹھا۔ اب پوری جو دنیا ہے وہ بھارت کو کہہ رہی ہے اچھا ٹھیک ہے، جس طرح سے وہ کوئی آتا ہے بدماشی کرنے کے لیے یا پھر اپنی اکانومی یا پھر اپنے عددی اعتبار سے بڑا ہونے کے حوالے سے، تو لوگ اسے چل سائڈ پہ ہو جائے۔ تو اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ اس کے ساتھ اس وقت ہو رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔